मेरा पैगाम जो आज शाम होगा वो मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील 3 बाब और उसकी 13वीं से 17वीं यानी 17वीं आयत मुकद्दसा तक जो है मैं चाहूंगा कि पढ़ दिया जाए, इसको तिलावत कर दिया जाए। द गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू चैप्टर 3 वर्स 13 अप टू 17। आओ देखें पाक कलाम में से मत्ती 3 बाब की 13वीं आयत से हम पढ़ेंगे और उसकी 17वीं आयत मुकद्दसा तक तिलावत करेंगे, बाब के आखिर तक। जी। खुदा के कलाम मुकद्दस में रकम है, उस वक्त यीशु गलील से यरदन के किनारे यूहन्ना के पास उससे बपतिस्मा लेने आया। जी। मगर यूहन्ना ये कहकर उसे मना करने लगा कि मैं आप तुझसे बपतिस्मा लेने का मोहताज हूँ और तू मेरे पास आया है। यीशु ने जवाब में से कहा, अब तू होने ही दे, क्योंकि हमें इसी तरह सारी रास्तबाजी पूरी करना मुनासिब है। इस पर उसने होने दिया और यीशु बपतिस्मा लेकर फिर पानी के ऊपर से पानी के पास से ऊपर गया और देखो उसके लिए आसमान खुल गया और उसने खुदा के रूह को कबूतर की मानिंद उतरते और अपने ऊपर आते देखा और देखो आसमान से ये आवाज आई, ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूँ। मुकद्दस कलाम के पढ़े सुने समझे और कबूल किए जाने पर खुदावंद की इलाही बरकत सबके आमीन। बाप की असमत फादर्स डे दुनिया में मनाया जाता है और मैं इन दिनों आपकी खिदमत में ये पैगामात शेयर कर रहा हूं। जो आयात आपके लिए तिलावत की गई हैं वो मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील में से हमने पढ़ी हैं, तिलावत की गई हैं। खुदावंद यीशु की खिदमत का जो ज्यादा एरिया था वो गलील का इलाका था। गलील सूबा था और यीशु मसीह क्योंकि नासरत के रहने वाले थे और नासरत एक छोटा सा कस्बा, बिल्कुल एक पसमानदा इलाका, जिस इलाके से यीशु मसीह का ताल्लुक था, इसलिए यीशु मसीह को यीशु नासरी भी कहा जाता था। और लिखा है कि यूहन्ना यरदन के किनारे लोगों को तौबा का और गुनाहों की माफी का बपतिस्मा देता था। उस वक्त वो जगह बहुत वीरान थी जब यूहन्ना वहां पर बपतिस्मा दे रहा था। और लिखा है कि लोग दूर दराज से निकल कर आते और यूहन्ना से पानी का बपतिस्मा लेते थे। वो कोई ब्यूटीफुल प्लेस नहीं थी कि जी लोग सैर के लिए आए हुए हैं तो चलो बपतिस्मा भी ले लेने। कोई अट्रैक्शन नहीं थी वहां पर। इवन हमने इस जगह को विजिट किया हुआ है, मैंने और एस्टर ने फिजिकली हमने वो जगह देखी है जहां पर यीशु ने यूहन्ना से पानी का बपतिस्मा लिया था। बहुत ज्यादा रूहानी तस्कीन और खुशी मिलती है इस जगह को, अगर खुदा भी आपको मौका दे आप विजिट करें। ये यरदन वाली साइड है, ये अमान यरदन जॉर्डन वाली साइड, ये इस्राइल में नहीं है। और कोई अट्रैक्शन नहीं थी वहां पर, लेकिन हां एक अट्रैक्शन थी और वो ये थी कि यूहन्ना की मुनादी और पैगाम बहुत स्ट्रांग था। हालेलुया। ये एक वीरान इलाका था और आज भी वो वीरान ही है। यीशु ने ये बात कोट की थी कि तुम फिर बियाबान में क्या लेने गए थे? क्या तुम सरकंडा देखने गए थे? यीशु ने ये लोगों से पूछा था कि तुम क्या करने गए थे बियाबान में? क्यों जाते हो यूहन्ना के पास?
वहां पर कोई अट्रैक्शन नहीं थी, कोई वो पिकनिक पॉइंट नहीं था, ना वो कोई विजिटर्स के लिए कोई ऐसी प्लेस थी। लेकिन हां, यूहन्ना की मुनादी बहुत स्ट्रांग थी। उसका पैगाम लोगों को खींचता था, उसका पैगाम लोगों को छूता था। पैगाम आज भी लोगों को छूता है, कलाम आज भी लोगों को छूता है। बाइबल मुकद्दस खुदा का इल्हाम सच्चाई और दयानतदारी से बयान किया जाए, यह आज भी गुनहगारों को तब्दील करता है। और दरिया यर्दन की जो हिस्ट्री है उसके बारे में भी मैं चाहता हूं चलते चलते थोड़ी हम बात कर लें। हरमून के पहाड़ों से ये बहता हुआ दरिया है और इसका पानी गदला होता है, जैसे हमारी नहरें हैं ना, उसमें मिट्टी मिली होती है, तो इसका पानी जो होता है वो गदला होता है, वो फ्रेश वाटर जैसे होता है वैसे नहीं होता। और ये तवील जो दरिया है, दरिया यर्दन 251 किलोमीटर तवील लंबा है ये, और ये 2-3 ममालिक के दरमियान बॉर्डर का काम भी करता है। जैसे इसराइल और जॉर्डन है, फिर शाम है, उर्दन, शाम और इसराइल के दरमियान ये बॉर्डर का काम भी करता है, साथ साथ बाउंड्री के तौर पर ये दरिया चल रहा है और आज भी चल रहा है, ये बह रहा है। अभी छोटा हो गया, सुकड़ गया है थोड़ा। और ये बहता हुआ गलील की झील में से होता हुआ फिर डेड सी में, बहरे मुर्दार में जाकर खत्म हो जाता है। जैसे मैंने कहा, वहां कोई और अट्रैक्शन नहीं थी, देखने वाली कोई चीज नहीं। अब भी यूहन्ना का छोटा सा झोंपड़ा ही है, अभी भी बना हुआ है। अभी भी आप डेजर्ट में चले जाएं तो छोटे छोटे झोंपड़े टाइप जो लोगों ने बनाए होते हैं थोड़े वक्त के लिए, कि बारिश आ गई है या मौसम खराब हो गया है, फसलों के लिए जैसे छोटी छोटी झोंपड़ियां बनाई होती हैं फसलों के बीच में किसानों ने, उसी तरह का यूहन्ना का छोटा सा एक घर है। जॉन द बैप्टिस्ट, यूहन्ना स्तबागी। और फिर याद रखें, इस मौका पर सिर्फ यीशु मसीह ने बपतिस्मा ही नहीं लिया, वहां पर बड़े हैरानकुन काम हुए हैं। क्या काम हुए हैं? आसमान खुल गया है। हालेलुया! काश लोग बपतिस्मा लें और आसमान खुल जाए, ऐसी तब्दीली हो जिंदगियों में, आसमान खुल जाए। यीशु ने सिर्फ बपतिस्मा नहीं लिया, वहां पर हैरानकुन काम हुए हैं। पहला काम क्या हुआ है? और यीशु बपतिस्मा लेकर फिलफोर पानी के ऊपर, फिलफोर पानी के पास से ऊपर गया और देखो उसके लिए आसमान खुल गया। उसके लिए क्या हो गया जी? आसमान खुल गया। हालेलुया! आसमान खुल गया। थैंक यू। उसके बाद पहली बात, आसमान खुल गया और आसमान से एक आवाज भी आई है। और आवाज किसकी थी? हाँ जी, कई कहते हैं ना जी हमें तसलीस दिखाएं, बाइबल में कहा है, कहते हैं ना हमें जी तसलीस दिखाएं। आवाज ऊपर से आ रही है, बेटा पानी में खड़ा है, ठीक है, और रुल्कुस कबूतर की सूरत में नाजिल हुआ है। हालेलुया! बड़े काम हुए यहां पर, सिर्फ बपतिस्मा नहीं हुआ, बड़े काम हुए, इस पर गौर करें। हम आएंगे फादर्स डे की तरफ, बाप की अजमत की तरफ भी आएंगे, लेकिन ये फाउंडेशन है जो आपके ज़हन में होनी चाहिए कि इस जगह पर क्या कुछ हुआ है। पहली बात, आसमान खुल गया, और दूसरी बात, आसमान से रुल्कुस नाजिल हुआ है कबूतर की सूरत में, और तीसरी बात, आसमान से आवाज भी आई है, और जो आवाज है वो खुदा कादर मुतलक की है। खुदा ने दुनिया में पहली बार अपने बेटे की बाबत यहां पर आसमान खोलकर वो ऐलान कर रहा है, खुद अनाउंस कर रहा है, ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं। सिर्फ बपतिस्मा नहीं हुआ वहां पर बड़े जलाली काम हुए, आसमान खुल गया, रुल्कुस नाज़िल हुआ, और फिर
आसमान से आवाज आई, ये मेरा प्यारा जिससे मैं खुश हूं। खुदा का ऐलान क्या है? यीशु मेरा बेटा है। अच्छा, कई लोगों को बेटे से बहुत मसला है और वो कहते हैं कि जी मसीही तो यीशु को खुदा का, अच्छा वो इसको दुनवी तौर पर लेते हैं। बाइबल का इल्म रूह का इल्म है। बाइबल की तालीम रूह की तालीम है, क्योंकि बाइबल का मुसन्निफ भी होली स्पिरिट है, रूह कुद्स है, और रूह कुद्स के बगैर कोई शख्स बाइबल को नहीं समझ सकता। क्योंकि ये रूहानी तालीम है, इसे रूहानी तौर पर समझा जाता है, इसे जिस्मानी लोग नहीं समझ सकते, इसे दुनवी अकल से और तहकीक से नहीं समझ सकता कोई शख्स। ये रूह का इल्म है और ये इल्हाम है। लिखा है उसने उनके जहनों को खोला ताकि किताब मुकद्दस को, यानी खुदा अगर किसी का जहन ना खोले तो वो बाइबल के भेदों को नहीं अंडरस्टैंड कर सकता। फिर उसने उनके जहनों को खोला ताकि किताब मुकद्दस को समझे। बाइबल का मुसन्निफ रूह कुद्स है, इसका ऑथर, इसका लिखने वाला। रूह कुद्स नबियों पर नाजिल होता था और 40 के करीब मुसन्निफीन ने बाइबल को कलमबंद किया। वो एक जगह पर नहीं थे, कोई किसी मुल्क में था, कोई किसी जमाने में था, कोई किसी दौर में था, लेकिन बाइबल की सारी बातें एक ही बात बयान करती हैं। सीक्वेंस हमें मिलता है, कड़ी से कड़ी मिली हुई हमें मिलती है बाइबल में, क्योंकि इसका मुसन्निफ रूह कुद्स है, होली स्पिरिट है। लोग एतराज करते हैं कि मसीही जो है वो यीशु को खुदा का, वो इसे जिस्मानी मानों में लेते हैं। बेटा संस्कृत जुबान का लफ्ज है जिसका मतलब है निकला हुआ। यीशु मसीह खुदा का कलाम है, कलीमा है। निकलने की इस्तलाह की वजह से उसे खुदा का बेटा हम कहते हैं। उसने कहा मैं बाप में से निकला हूं और दुनिया में आया हूं। कलाम, आप किसी शख्स के कलाम को उससे अलग नहीं कर सकते। मिसाल के तौर पर मैं गुफ्तगू कर रहा हूं, जो कुछ मैं बोल रहा हूं, आप मेरी गुफ्तगू, मेरे कलाम, मेरे कलमे को मुझसे जुदा, तो इसी तरह यीशु मसीह जो है वो खुदा का कलाम है, खुदा का कलीमा है। और यूहन्ना की इंजील में ये बात लिखी है, इब्तदा में कलाम खुदा के साथ और कलाम, और फिर आगे क्या लिखा है, सब चीजें, और फिर आगे जब पढ़ते जाएं तो लिखा है कि कोई चीज उस कलाम के बगैर पैदा नहीं हुई। वो क्रिएटर है, वो खालिक है। खुदा ने हिचकिचाहट जो है वो नहीं की कि खुदा हेजिटेट कर रहा है कि जी नो, खुदा ने ऐलान किया है, आवाज आई है, साउंड पैदा हुआ है, ये मेरा प्यारा बेटा है। आसमान से ये पैगाम जब आया तो हमारे लिए क्या मैसेज है इसमें? नंबर 1, पहली बात, ये मेरा प्यारा बेटा है। खुदा का ऐलान क्या था? ये मेरा प्यारा बेटा है। खुदा ने ऐलानिया ये बात कही है। जिब्राइल फरिश्ता खुदा के फरिश्तों में सबसे मोतबर फरिश्ता है, क्योंकि वो खुदा के हुजूर खड़ा रहता है। और उसके नाम का जो मतलब है वो भी ये है कि जो कुछ खुदा कहता है वही वो कहता है। जिब्राइल का मतलब है माउथ ऑफ गॉड, खुदा का मुंह। वो बातें जो खुदा कहता है वही जिब्राइल कहता है। जब जिब्राइल आए मरियम के पास, यूसुफ के पास, तो क्या पैगाम दिया? हाँ जी, शाबाश। हाँ, मरियम को भी सलाम किया, जिब्राइल ने सलाम किया, सलाम सलूट पेश किया, उसकी अजमत बयान की। लेकिन जिस तरह मैं आपको लेकर जाना चाहता हूं वो ये है कि उसने ये पैगाम दिया था कि तू, यूसुफ को भी कहा था कि यूसुफ तू ना डर,
کہ تو اپنی بیوی کو اپنے ہاں لینے سے نہ ڈر، کیونکہ جو کچھ اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی، قدس ہے۔ اور لکھا ہے کہ وہ مولود مقدس خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا۔ ہیلیلویا۔ اب اے ہم کیوں، یوسف، شکریہ، اچھا میڈم پڑھنا چاہتے پڑھ دیں۔ اے یوسف اے ابن یوسف داؤد، ابن داؤد، اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے، اور اس کے بیٹا ہوگا، اور تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ نجات دے گا۔ یہ سب کچھ اس لیے ہوا جی، کہ جو خداوند نے نبی کی معرفت کہا تھا وہ پورا ہو۔ آمین، تھینک یو۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ نبی کی معرفت خدا پہلے ہی اعلان کر چکا تھا، یسایا کی معرفت اور بھی نبی۔ جبرائیل جب مریم کے پاس، یوسف کے پاس آتا ہے تو وہ اعلان کرتا ہے کہ وہ خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا، کیونکہ یسوع کی پیدائش میں انسان کا کوئی عمل دخل نہیں۔ یسوع کی پیدائش کا پیغام کہاں سے آیا تھا؟ آسمان سے۔ یسوع مسیح کا نام کس نے رکھا تھا؟ وہ بھی آسمان پر رکھا گیا تھا، زمین پر نہیں۔ ان کو تو صرف بتایا تھا کہ تم نے ایسے ایسے کرنا ہے۔ جب تک یسوع مسیح دنیا میں آنے گئے، فرشتے آتے رہے آتے رہے آتے رہے، پھر باپ کا مشن پورا کرتے کرتے، اور پھر جب یسوع مسیح آسمان پر واپس گئے ہیں مصلوب ہونے کے بعد، دفن ہونے اور زندہ ہونے کے بعد، تو پھر بھی فرشتے ہمیں نظر آتے ہیں۔ یسوع مسیح آسمان سے آیا تھا، اس لیے اس نے کہا کہ وہ خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا۔ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے۔ ہم اپنی طرف سے نہیں کہتے، یہ بات جبرائیل فرشتے نے ہمیں سکھائی ہے۔ کس نے سکھائی ہے؟ اور میں قوموں پر حیران ہوتا ہوں کہ قومیں جبرائیل کے باقی پیغام کو مانتی ہیں کہ جی جبرائیل یہ پیغام لے کر آیا، لیکن اگر وہ جبرائیل کے باقی پیغامات کو مانتی ہیں تو پھر جبرائیل کے اس پیغام کو بھی مانے کہ یسوع خدا کا بیٹا ہے، کیونکہ جبرائیل نے ہمیں یہ بتایا۔ جبرائیل فرشتے نے یہ ہمیں پیغام دیا ہے بائبل میں، انجیل کے اندر، یہ میرا بیٹا ہے۔ دوسری بات، پیارا بیٹا، صرف بیٹا ہی نہیں، پہلی بات یہ میرا بیٹا ہے، اور دوسری بات پیارا بیٹا ہے۔ دوسرا پوائنٹ کیا ہے جی؟ پیارا بیٹا ہے۔ اور جب یہ بات میرے سامنے تھی تو فادرز ڈے کے حوالے سے ایک بات میرے ذہن میں آ رہی تھی کہ بچوں کو سب سے زیادہ جس چیز کی ضرورت ہے وہ باپ کی محبت کی ضرورت ہے۔ ہاللیلویا۔ کس کی ضرورت ہے؟ باپ کی محبت کی ضرورت ہے۔ سب ماں باپ اپنے بچوں کو ہمیشہ اچھا دینے کی کوشش کرتے ہیں، یہ ٹھیک ہے، لیکن سب کچھ نہیں، سم ٹائمز آپ دے سکتے ہیں۔ مثلاً وہ چیزیں جو امیر لوگ، دولت مند لوگ اپنے بچوں کو دیتے ہیں، وہ ایک عام آدمی یا نارمل شخص جس کے وسائل تھوڑے ہیں وہ نہیں دے سکتا، لیکن وہ اپنے بچوں سے پیار ضرور کرتا ہے، اور پیار کرنے کی وجہ سے اس کے بچوں کو اگر وہ چیزیں جو دولت مند یا امیر لوگوں کے بچوں کو ملتی ہیں نہ بھی ملیں، پھر بھی بچے خوش رہتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہاں میرا باپ میری ماں مجھے پیار کرتا ہے، محبت کرتا ہے۔ گزری رات میں ایک صحافی کی سٹوری سن رہا تھا، وہ بہت بڑا صحافی ہے پاکستان میں، نام نہیں میں لوں گا۔ اس نے اپنے کالم میں یا اپنی انٹرویو میں یہ بات کہی، وہ بڑا مشہور صحافی ہے، وہ جب مصروف ہونے کی وجہ سے لیٹ نائٹ گھر آنا تو اس کی بیوی، اس کے بچے، اس کا والد انتظار کر رہے تھے۔ وہ کہتے ایک رات میں آیا، دروازہ نوک کیا تو رات کے 12-1 بجے ہوئے تھے، اور جب گیٹ کھولا تو آگے میری بیوی، میرا بیٹا اور میرا والد کھڑا تھا۔ تو کہتے جب میں پہنچا تو میرے بیٹے نے کہا ابو میں بڑی دیر سے انتظار کر رہا ہوں، تو آپ مجھے ہاتھی لے کر دیں۔ تو کہتے میں پریشان ہو گیا کہ کہتے میں نے کہا اوکے، گھر میں کھلونے پڑے ہوئے ہیں،
تو اس میں سے میں تجھے ہاتھی دے دیتا ہوں. کہنا نہیں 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 نہیں، وہ مجھے پتا ہے، مجھے اصلی والا ہاتھی چاہیے، زندہ ہاتھی. اس نے کہا بیٹا یہ رات کا وقت ہے، وہ تو کہیں زو میں ہوگا، جنگل میں ہوگا، چڑیا گھر میں ہوگا، میں تجھے ہاتھی کہاں سے دے دوں. اس نے کہا نہیں مجھے وہی چاہیے. اب بیٹا تھا، باپ کا پیارا تھا، اس نے بازو پکڑا اور وہ بازار میں نکل گئے. جب بازار میں گئے مارکیٹ میں، مارکیٹ بند تھی. چالے کھوکھے کھلے سن، اتنے کو تاش کھیلن دیا ہے، نال چاہ پین دیا ہے، نال جناب لڈو کھیلن دیا. اس نے جا کر کہا میرے بیٹے کو ہاتھی چاہیے. تو سارے کھڑکھڑا کے ہنس پہ. انہوں نے کہا بھی ہاتھی اس ٹائم تے شہر چوں بازار چوں، وہ تو جنگل میں ہوگا. پھر وہ اور آگے گیا. وہ 2-3-4 گھنٹے تک گھومتے رہے. تو پھر جب گھومنے کے بعد اس نے اپنے بیٹے کو کہا بیٹا دیکھ لا میں نے تو پوری کوشش کی ہے تیرے لیے کہ میں تجھے ہاتھی لے دوں. تو جب واپس گئے تو انہوں نے دروازہ نوک کیا تو اس کا والد اور اس صحافی کی بیوی سامنے کھڑے تھے. تو کہتے کہ انہوں نے دروازہ کھولا اور میری وائف نے پوچھا کہ ہاتھی مل گیا. تو کہتے میرے بیٹے نے جواب دیا کہ نہیں نہیں نہیں، ہاتھی بازاروں میں نہیں ملتا، ہاتھی تو جنگلوں میں ہوتا ہے. کیونکہ اس نے دیکھ لیا تھا کہ میرے باپ نے میرے ساتھ پوری محبت مجھے دکھائی ہے، کوشش کی ہے کہ میں اسے ہاتھی لے کر دوں، لیکن میں نہیں اسے دے سکا کیونکہ وہ جنگلوں میں ہوتے ہیں. کہتے ہیں اتنی دیر میں میرا باپ جو ہے وہ دھاڑے مار مار کر رونے لگا، اس صحافی کا والد، بچے کا دادا. تو کہتے کہ میں نے پوچھا کہ ابو آپ کیوں رو رہے ہیں؟ کہتے بیٹا میں اس لیے رو رہا ہوں کہ جس عمر میں یہ آپ سے ہاتھی مانگ رہا ہے اسی عمر میں آپ بھی مجھ سے ہاتھی مانگ رہے تھے. تو میں نے کوشش کرنے کی بجائے آپ کے منہ پر تھپڑ مارا تھا، اور مجھے رونا اس بات کا آ رہا ہے کہ میں نے آپ کے ساتھ محبت نہیں کی تھی، میں نے تھپڑ مار دیا تھا جیسے تو نے اپنے بیٹے کے لیے 2-3 گھنٹے کوشش کی ہے تاکہ تو ثابت کرے کہ تو اس سے محبت کرتا ہے. میں نے ایسا نہیں کیا تھا. آج بے شمار لوگ اپنے بچوں کو باقی چیزیں تو دیتے ہیں لیکن ان سے محبت نہیں کرتے. تو یہاں پر کیا لکھا ہے؟ یہ میرا beloved one، یہ میرا پیارا بیٹا ہے. فادر میں جو سب سے بڑی خوبی ہے وہ محبت کرنے والا ہوتا ہے. ہلیلویا. کیا کرنے والا؟ آج صبح کے پیغام میں یہ بات میں نے بتائی تھی کہ خدا میں اور باپ میں 2 خوبیاں یکساں ہیں. کمپیشن، خدا کے اندر بھی ترس ہے اور باپ کے اندر بھی ترس پایا جاتا ہے. فل آف لو، محبت سے بھرا ہوتا ہے باپ کا دل. آج صبح میں نے یہ بات سکھائی تھی کہ ایک تبدیلی آئی ہے پاکستان میں. پہلے تو گاڑیوں کے پیچھے، رکشوں اور بسوں اور ٹرکوں کے پیچھے لکھا ہوتا تھا یہ سب میری ماں کی دعا ہے. آج کل شکر ہے لوگوں نے ہوں ٹھیک کر لیا، لکھنا شروع کر دیتا ہے یہ سب میرے باپ اور ماں کی دعا ہے. ہلیلویا. ہمیں یاد رکھنا ہے، ہمیں بیلنس طریقے سے ان باتوں کو سیکھنا ہے. پہلی بات ہم نے کیا دیکھی ہے؟ یہ میرا بیٹا ہے. دوسری بات یہ میرا پیارا بیٹا ہے. اور تیسری بات خدا باپ نے یسوع مسیح کو اپنا بیٹا قبول کیا ہے. اور آج کل ہمارے جو زمینی باپ ہیں وہ اپنے بچوں کے ساتھ اتنا ڈسٹنس ہے. ہم یوں کہہ لیں کہ یہ جنریشنل گیپس ہیں جن کو ہمیں دور کرنے کی ضرورت ہے. اپنے بچوں کے ساتھ دوستی کریں، ان کو فرینڈ بنائیں تاکہ باہر فرینڈ نہ بنانا ہو، پھر تسی مشکل جو پہ آ جانا. اسی طرح مدر مائیں جو ہیں اپنی بیٹیوں کو سہیلیاں بنائیں، ورنہ وہ باہر سہیلیاں بنایا تو پھر تھوڑے لیے مشکل ہو جانی. پھر تسی گرجیاں جو تر پڑنے لی دعا کرو ٹھیک ہو جائے. وہ جنی دیر نو ٹھیک ہونا، دیر نو کتنا سارا نقصان ہو چکا ہونا. تو بہت اچھا ہے کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ محبت رکھیں، دوستانہ ماحول رکھیں گھر میں. ٹھیک ہے جہاں ان کی تربیت کرنی ہے،
جہاں ان کو ڈسپلن کرنا وہ بھی کریں، لیکن اتنا نہ کریں کہ وہ باغی اور سرکش ہو جائیں۔ ہم کئی دفعہ بہت ساری توقعات بچوں سے لگا لیتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ جو جس طرح ہم سوچتے ہیں ویسے ہی وہ سوچیں۔ جیسے آج کل جو جنریشنل گیپس کی میں نے بات کی ہے کہ دوری ہے ہماری جنریشن میں ماں باپ اور بچوں کے درمیان، ٹیکنالوجی نے، جدید دنیا نے، سوشل میڈیا نے بچوں کو بہت کچھ سکھا دیا ہے، اس لیے ماں باپ کے ساتھ ان کی بنتی نہیں ہے۔ وہ جیویں دا پیو کہندا ایویں دے کپڑے پا، وہ نہیں پاندا، یا ماں بیٹی کو کہتی ہے ایسے کپڑے پہن، وہ نہیں پہنتے، یا جو کچھ آپ چاہتے ہیں کہ وہ کریں وہ نہیں کر پاتے، لیکن اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ اور آج صبح کے میسج میں یہ بات تھی کہ ان کو نصیحت دے دے کر، ان کی تربیت اور نصیحت دے دے کر ان کو باتیں سکھائی جائے۔ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے اب بچوں کو کنٹرول کرنا اور بچوں کو ڈسپلن کرنا اور سمجھانا تاکہ وہ غلط فیصلے نہ کریں، غلط ڈائریکشن میں نہ چلے جائیں، اب یہ بہت سنجیدہ معاملہ ہے۔ لوگوں نے اس کو لائٹ لیا ہوا ہے، لوگ توجہ ہی نہیں دیتے۔ ایوب کی ہم نے بات کی تھی کہ ایوب ان گیپس کو فل کرنے کے لیے خدا کے حضور جھکتا، ان کے لیے معافی مانگتا، قربانیاں چڑھاتا تھا۔ ہمیں اپنے بچوں کو قبول کرنا چاہیے۔ مصرف کے بارے میں آپ سب جانتے ہیں کہ مصرف اپنا حصہ لے کر اپنے باپ کے گھر سے چلا گیا تھا، اور جب واپس آیا تو کیا باپ نے کیا کہا اسے کہ اب تو اس گھر میں نہیں آ سکتا؟ یہ کہا تھا؟ کیا کہا تھا؟ ہاں، لیکن وہ اسے دور سے دیکھ کر دوڑا کیونکہ وہ اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اور جب بھی میں اس تمثیل کو پریچ کرتا ہوں اور میں یہ بات سکھاتا ہوں کہ مصرف کا اپنے بیٹے کے ساتھ وقتی طور پر، عارضی طور پر رفاقت جو ہے وہ ٹوٹی تھی، اس کا رشتہ نہیں ٹوٹا تھا۔ جیسے انسان نے نافرمانی کی، وہ خدا کی حضوری سے، عدن سے نکال دیا گیا۔ انسان کی خدا کے ساتھ رفاقت ٹوٹی تھی، رشتہ نہیں ٹوٹا تھا۔ اس رشتے کو پھر سے بحال کرنے کے لیے خدا نے اپنے بیٹے یسوع کو دنیا میں بھیجا تاکہ پھر سے ریکنسلیشن، پھر سے ری یونین ہو جائیں، ہم پھر آسمان سے جڑ جائیں، ہماری پھر باپ کے ساتھ صلح ہو جائے۔ اور یاد رکھیں اگر آپ کے بچے بھی نافرمان ہیں، اگر وہ بھی باغی اور سرکش ہیں، انہوں نے آپ کو دکھ دیا ہے، تو پلیز اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں، اگر وہ واپس آتے ہیں تو انہیں گلے لگائیں، انہیں قبول کریں، انہیں معاف کریں، انہیں معاف کریں۔ ہر وقت کی تنقید اچھی نہیں ہوتی، تنقید کرنی چاہیے لیکن ہر وقت نہیں۔ چھوٹی چھوٹی غلطیوں کی وجہ سے انہیں گھروں سے نہ نکالیں، ان کے ماضی کو بار بار یاد نہ دلائیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے شیطان کے ہاتھوں تباہ و برباد نہ ہو تو پھر آپ ان کی کیئر کریں۔ رفاقتیں ٹوٹتی ہیں، رشتے، پھر سے کہہ دیتا ہوں، رفاقتیں ٹوٹتی ہیں، رشتے نہیں ٹوٹتے۔ وہ پنجابی چ کہندے ہیں نا، کی کہندے نے؟ ہاں، کئی گلاں سیاڑیاں نے چنگی، ساریاں نہیں صحیح کیتیاں، کچھ گلاں ٹھیک کیتیاں، کیونکہ وہ کئی ایویں بنا چھڑیاں ہوئی ہیں، وہ آج کل قابل قبول ہی نہیں ہے۔ وہ پنجابی چ کی کہندے نے، نواں نالوں ماس جدا نہیں ہوندا۔ رفاقتیں ٹوٹتی ہیں، رشتے نہیں ٹوٹتے۔ چوتھی اور آخری بات، بچوں کو اپنے ساتھ شامل کریں، انوالو کریں۔
माँ जो है वो बेटी को घर के मामलात में जिम्मेदारियों में इन्वॉल्व करें, छोटी छोटी जिम्मेदारियां उन्हें दें, उन पर एतमाद करें, उन पर एतमाद करें। इसी तरह फादर्स अपने बेटों को अपने साथ शामिल करें, उन पर एतमाद करें, उन्हें मौका दें कि वो अपने अंदर छिपी हुए टैलेंट को, खूबियों को जाहिर करें। ये बड़ा जरूरी है। यूहन्ना 5:17 पढ़िएगा। चलिए, यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील 5वें बाब की 17 आयत। यूहन्ना 5:17। लेकिन यीशु ने उनसे कहा कि मेरा बाप अब तक काम करता है और मैं भी काम करता हूँ। वाह, मेरा बाप अब तक और मैं भी काम करता। खुदा ने ते अपने पुत्र ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰਕੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਰਲ ਕੇ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਨੇ। ਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਰਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ? बात समझ रहे हैं मेरी? खुदा ने अपने बेटे को, जिसके बारे में वो कहता है ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं, उसने बेटे को शामिल किया। सिर्फ महज ये नहीं कि आप बच्चों से प्यार करते हैं, उनकी जरूरतों को पूरा, आप उन्हें अपने साथ रखें, आप उन्हें इन्वॉल्व करें, आप उन्हें इबादत में इन्वॉल्व करें, आप अपने घर में उन्हें इबादत में इन्वॉल्व करें। चल भाई फलां दुआ करेगा, फलां मेरा बेटा मेरी बेटी गीत गाएंगे, आप दुआ करेंगे, आप ये काम करेंगे। हम कहां पर खड़े हैं? हम बच्चों को इन्वॉल्व नहीं करते। और मैंने अक्सर देखा है हम दूसरों को पर ज्यादा करते हैं, जो इधर उधर लोग होते हैं उन पर ज्यादा हम भरोसा करते हैं। हमारे अपने बच्चे इग्नोरेंट हो रहे होते हैं, हम उन्हें इग्नोर कर रहे होते हैं। अपने बच्चों को अपने कामों में शरीक करें, हर एक चीज में शरीक करें, जिम्मेदारियां दें उन्हें, ताकि उन्हें काम करना, और अगर वो कुछ करते भी हैं तो जैसा भी काम करते हैं उन्हें अप्रिशिएट करें, उनका दिल ना तोड़ें। कई दफा वो करना तो चाहते हैं लेकिन हम उनका दिल तोड़ देते हैं, छोटे होते हैं, कैपेसिटी नहीं होती उनके अंदर, और वो हर्ट हो जाते हैं, दिल टूट जाता है उनका। आसमानी बाप, मैं अक्सर कहता हूं कि जमीनी बाप आसमानी बाप का तर्जुमान है। अगर आप फादर हैं तो आप इस रुए जमीन पर रिप्रेजेंटेटिव हैं हेवनली फादर के, आप उसकी तस्वीर है, आप उसकी पिक्चर हैं, आप उसकी खूबियां बयान कर रहे हैं। ये कोई छोटी डील नहीं है, इट्स बिग डील कि आपको खुदा ने ये एजाज, इस्तेहकाक और मकाम और रुतबा दिया है। तुझे खुदावंद ने चुन लिया है, अजीम रुतबा अता किया है। ये बड़ा रुतबा है आपके पास, क्या फादर है, अब बाप है। मेरी दुआ है कि फादर्स, बाप इस बात को अंडरस्टैंड करें कि खुदा ने उनको ये बड़ी जिम्मेदारी दी है।